अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं काजी हसनैन आराई। मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील चीचावतनी के नवाही गांव 164 एन ओएल की जामिया मस्जिद फ़ारूकिया में। नाज़रीन, इस मस्जिद की अगर बुनियाद की बात की जाए तो इस मस्जिद की बुनियाद 1999 में यानी 1999 में रखी गई। इसकी जो जगह वक़्फ़ की है एक किनाल हाजी मकबूल चीमा साहब ने की है, मौलाना फ़कीरुल्लाह साहब, मास्टर मकबूल साहब और इनके दिगर रुफ़ाका ने इनकी काविशें हैं। तो ये मकबूल चीमा साहब के पास गए, उन्होंने इस मस्जिद के लिए मसलक देवबंद के लिए एक किनाल मस्जिद के लिए जगह जो है वक़्फ़ की। तो अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं कि जादू वो जो सर चढ़ कर बोले, तो आज वो जादू दिखाऊंगा जो अल्हम्दुलिल्लाह सर चढ़ के बोल रहा है। और लोगों ने देखा सन 2013 के अंदर शवाल के महीने में सरगोदे से हमारे पास इमाम हज़रत मौलाना आसिम महमूद साहब आए। इन्होंने इतनी अनथक मेहनत की, मुहावरा है कि मेहनत इतनी करोगे तुम्हारा काम बोले। तो आज चलते हैं यहाँ पर। मैंने जैसे आपको बताया 2013 के अंदर जब आसिम महमूद साहब आए तो यहाँ पे एक बच्चा था पढ़ने वाला, एक बच्चा। आज यहाँ पे 100 से ज़ायद नाज़रा पढ़ने वाले हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आपके गाँव 164 एन ओएल के अंदर यहाँ पर हिफ़्ज़ की क्लास भी लग चुकी है। अब आपको अगर आप अपने बच्चे को हिफ़्ज़ करवाना चाहते हैं तो आपको दूर दराज कहीं मदरसे में छोड़ना नहीं पड़ेगा। बच्चे को जो है वो आपसे अपनी औलाद को ख़ुद से जुदा नहीं करना पड़ेगा, बल्कि यहाँ पे सुबह भेजेंगे, शाम को बच्चा आपके घर आपकी गोद में चला जाएगा और कुरान मजीद की तालीम भी हासिल कर देगा। तो यहाँ पे आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं मौजूद हूँ 164 की जामिया मस्जिद फ़ारूकिया में, जहाँ पर 100 से ज़ायद तुलाबा इकराम ज़ेर तालीम है। नाज़रीन, अब हम चलते हैं कि कारी आसिम महमूद साहब ने किस तरह बच्चों की मेहनत करवाई है, हम जायज़ा लेते हैं ताकि हमें भी पता चले ना, आपको भी पता चले कि यहाँ पे बातें नहीं हैं, यहाँ पे अमली काम किया जाता है। आइए चलते हैं। यहाँ पे आए हैं पहली क्लास के अंदर, यहाँ से बच्चों से कुछ दुआएं सुनते हैं, खाना खाने के हवाले से हदीस सुनते हैं। आइए चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा क्या नाम है आपका? अदन दानियल। अदन दानिश। आप मुझे सो कर उठने की दुआ सुनाइए। सोकर उठने के बाद की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमाताना व इलैहिन नुशूर। जी माशाल्लाह, जी माशाल्लाह। तो नाज़रीन, यहाँ पे एक और छोटा सा बच्चा बैठा है, बिल्कुल क्यूट सा बच्चा। यहाँ पे चलते हैं और इनसे सुनते हैं कुछ। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा क्या नाम है आपका? अयान। अयान। बेटा आप मुझे खाना खाने से पहले की दुआ सुना सकते हैं? खाना खाते हैं ना? जी। तो सुनाइए फिर दुआ। बिस्मिल्लाहि व बरकातिल्लाह। ऊंची सुनाइए आप, ऊंची आवाज़ में थोड़ा सा ना। बिस्मिल्लाहि व बरकातिल्लाह। जी माशाल्लाह। तो अब हम चलते हैं, यहाँ पे आते हैं, फिर अगली क्लास में चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा आपका नाम क्या है? हमजा आसफ। अच्छा, आप दूध पीते हैं? हाँ जी। तो चलें आज दूध पी कर जो तो आप दुआ पढ़ते हैं ना, जो आपको आपके उस्ताद जी ने सिखाई है, याद करवाइए, वो सुनाइए मुझे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी वज़िदना मिन्हु। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको और तरक्कियाँ दे बेटा। नाज़रीन, अब हम चलते हैं यहाँ पे दूसरी क्लास में। तो यहाँ पे हम इस बच्चे से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? असदुल्ला। अच्छा असदुल्ला, खाना खाते हैं? हाँ जी। तो खाना खाने के बाद जो आपके उस्ताद जी ने आपको दुआ सिखाई है, तो वो दुआ ज़रा सुनाइए मुझे। खाना खाने के बाद की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन। ये पढ़ते भी हैं, बस याद ही की है? पढ़ते भी हैं। शाबाश। क्या नाम है आपका? मोहम्मद हसीब। आप बैतुल खला में तो जाते हैं, तो दुआ पढ़ते हैं पहले? हाँ जी। क्या पढ़ते हैं सुनाइए। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खुबाइस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद इमरान। अच्छा मोहम्मद, आप ये बताएं कि आपको हदीस भी आपके उस्ताद ने याद करवाई हैं? हाँ जी। आती भी हैं कोई पूछूं तो? हाँ जी। तो भाईचारे की हदीस सुना सकते हैं आप? उतर हाँ जी। सुनाइए। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम। तर्जुमा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमान मुसलमान का भाई है। माशाल्लाह, अल्लाह आपको और तरक्कियाँ दे बेटा। तो यहाँ पे सबसे छोटी क्लास में आ चुका हूँ, तो इनसे नूरानी कायदे के मुताल्लिक़ पहली ही तख्ती से कुछ सुनते हैं। बेटा मुझे ये सुनाइए आप, ये जो है ना। जी। फिर सुनाइए। जी।
माशाल्लाह आप इतने ताकतवर हैं, आवाज़ थोड़ी बुलंद करें, ऊंची आवाज़ से। جیم जिंदाबाद, शाबाश। ये हमारे पास एक छोटी सी क्लास है चंद बच्चों की, तो कारी साहब कहते हैं कि हमने इनको जो है वो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी समझाया और याद करवाया है। तो हम इनका जो है वो जायज़ा लेते हैं कि इनको सीरत नबी अलैहिस्सलाम कितनी याद है और इन्होंने क्या क्या याद किया है। और ये इस वीडियो को आपने शेयर भी करना है, क्योंकि ये इससे बच्चों की भी हौसला अफजाई होती है और ये दीन का काम समझ के सवाब की नीयत से, इबादत की नीयत से इसको शेयर करना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस वीडियो को देख के जो है जज्बा पकड़ें और पढ़ें। ठीक है जी, आइए चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा आपका नाम क्या है? अस्मा अल्ताफ़। अस्मा अल्ताफ़, मुझे ये बताइए हज़ूर अलैहिस्सलाम का शजरा नसब बताइए, सिलसिला नसब। हमारे नबी सल्लम का सिलसिला नसब ये है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दी मुनाफ। शाबाश। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका क्या नाम है? अनाया। अच्छा अनाया बेटा, मुझे आप हज़ूर अलैहिस्सलाम का वालिद साहब का नाम बताइए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला है। तो यहाँ से मुझे जो सबसे छोटी बच्ची नज़र आ रही है ये है, तो इससे सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा क्या हाल है? ठीक हूँ। क्या नाम है आपका? खतीजा। अच्छा खतीजा, बहुत अच्छा नाम है। आप मुझे हज़ूर अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा का नाम बता सकती हैं, क्या था? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम हज़रत आमना है। हज़रत आमना है, माशाल्लाह माशाल्लाह, शाबाश। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जामिया मस्जिद फ़ारूकिया की हिफ़्ज़ क्लास के अंदर। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 10 से 12 बच्चे जो हैं, 1 दर्जन के करीब बच्चे जो यहाँ पर कुरान मजीद की तालीम हासिल कर रहे हैं। 100 से ज़ायद बच्चे नाज़रा कुरान और यहाँ पे जो हिफ़्ज़ करने वाले हैं, जो अपने दिलों के अंदर इंशाल्लाह आने वाले साल, 1.5 साल, 2 सालों के अंदर पूरे कुरान मजीद को याद करेंगे और खुशकिस्मत बच्चे बनेंगे। तो इनसे हम जो है वो कुछ जानते हैं, किसी से नात सुनते हैं, किसी से हमद सुनते हैं और किसी से हम जो है वो तिलावत कुरान मजीद सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका क्या नाम है? अब्दुल्ला नवीद। अच्छा, आप कब से यहाँ पे हिफ़्ज़ कर रहे हैं? तो साल हो गए। साल हो गया। माशाल्लाह, कितने पारे हो चुके हैं आपकी हिफ़्ज़? 10वां पारा है। 10वें पारे पारे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैन। فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? उमर शहजाद। उमर शहजाद बेटा, आप मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान सुनाइए, हमद सुनाइए। माइक पकड़ लीजिए ज़रा। ला इलाहा तेरी शान या वहदहू, तू ख़यालो तजस्सुस, तू ही आरज़ू, आँख की रोशनी, दिल की आवाज़, तो आँख की रोशनी, दिल की आवाज़, तो था भी तू है भी तू, था भी तू है भी तू, होगा भी तू ही तू। अल्लाहु अल्लाहु अल्लाहु। क्या नाम है आपका, पहले ये बताएं। अरसलान। ऊँची। मोहम्मद अरसलान। अच्छा अरसलान, मुझे हमद सुनाइए कुछ 2-3 लाइनें।
خوش قسمتی ہے میری کرتا ہوں حمد تیری عالم میں یا الہی ہے تیری بادشاہی ہر ایک کا ہے سہارا مولا ہے تو ہمارا خالق ہے آسمان کا مالک ہے دو جہاں کا کتنا رحیم ہے تو کتنا کریم ہے تو. آپ کا کیا نام ہے؟ محمد ایان. نعت آتی ہے آپ کو؟ ہاں جی. آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں جیسا منظر مدینے نہیں جیسا منظر مدینے میں موجود ہے نبی کے لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی کے لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں اس مسجد کے ذمہ دار مقبول صاحب. ان سے جانتے ہیں کہ یہ کس طرح فیل کرتے ہیں. ماشاءاللہ اب 100 سے زائد بچے یہاں پڑھ رہے ہیں, حفظ کی کلاس بھی شروع ہو چکی ہے, تو یہ قاری آصف صاحب کی محنت کو کس طرح سراہتے ہیں ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اچھا مقبول صاحب, آپ نے مجھے قیمتی وقت دیا, آپ کا بہت زیادہ شکریہ جی. تو یہاں پر اب اتنے بچے ماشاءاللہ پڑھ رہے ہیں, تو آپ کس طرح فیل کرتے ہیں؟ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے بھائی کہ آج سے 20 سال پہلے 22 سال پہلے اس مسجد کا مدرسہ کا قیام من میں آیا. اس وقت ہمارے پاس کوئی بچہ نہیں تھا اور کچھ حالات ایسے بنے ہمارے کہ یہ ہمارے مسجد کا قیام اور مدرسے کا قیام جو ہے یہ ایک لوگوں کے لیے نیا کام تھا, ایک نئی چیز تھی اور اس کی کافی حد تک مخالفت کی گئی. مسجد کو کوشش کی گئی کہ یہ مسجد آباد نہ ہو اور بچوں کو بھی ادھر نہ بھیجا جائے. طرح طرح کے الزامات لگائے گئے اس مسجد پر کہ کسی صورت یہ مسجد جو ہے وہ مدرسہ جو کامیاب نہ ہو. لیکن اللہ جل شان میں جس کو چاہتے ہیں اس کو آباد فرماتے ہیں. تو اللہ نے چاہا کئی سال تک ہماری مسجد کا مدرسے کا یہ نظام ایسے ہی چلتا رہا. 5-7 بچے تھے اور اساتذہ کرام حفاظ کرام ہم جو بھی ہمارے پاس آتے وہ 6 ماہ گزار کر یہ چلے جاتے. تو الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اس مسجد کے اب جو موجودہ امام ہیں حضرت مولانا عاصم محمود صاحب, اللہ تعالیٰ نے خصوصی فضل فرمایا, کرم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک محنتی استاد اور باخلوص عمل کے اعتبار سے بھی کردار کے اعتبار سے بھی عطا فرمائے.
تو الحمدللہ ان کی کاوشوں سے جہاں ہمارے پاس 10 بچے بھی نہیں تھے، آج الحمدللہ ہماری مسجد کے اندر مدرسے کے اندر 100 کے لگ بھگ بچے جو ہیں اور بچیاں جو ہیں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. صرف علم ہی حاصل کر نہیں رہے بلکہ علم کے ساتھ ساتھ باعمل زندگی گزارنے کی مشق بھی کرائی جا رہی ہے، ان کی پوری تربیت کرائی جا رہی ہے. اور میں تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس احسان کا ہم بدلہ نہیں دے سکتے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس علاقے کے اندر، اس مسجد کے اندر جو احسان فرمایا ہے کہ اس گئے گزرے دور کے اندر پوری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مطابق، سنت کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے بچوں کی تربیت کی جا رہی ہے. بے شک. اور یہ واحد مدرسہ اور مسجد ہے جہاں جدید طریقہ تعلیم جو ہے روشناس کرایا گیا ہے. ہاں جی. اور جدید طریقہ تعلیم جو ہے دین کا، قرآن کا، ہاں جی، تجوید کے ساتھ، ہاں جی، اس کی محنت کی جا رہی ہے. وہ بچوں کو اس طریقے سے پڑھایا جا رہا ہے کہ بچے ماشاءاللہ ایسے خوبصورت انداز میں قرآن پڑھتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ دل خوش ہو جاتا ہے. ہاں جی. اور ہمارے علاقے کی یہ واحد یہ تربیت گاہ، درس گاہ ہے، ہاں جی، جس کا مقابلہ آج الحمدللہ ہمارے علاقے کے قریب مدرسوں کے اندر کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسے محنتی اور قابل استاد دیے ہیں جن کی دن رات محنتوں سے، ہاں جی، کوششوں سے الحمدللہ آج بچوں کی تعداد میں کافی حد تک اضافہ ہو گیا ہے. ہاں جی. 100 کے قریب کم از کم بچے یہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اور آئندہ الحمدللہ آئے دن روز بروز ترقی کی طرف گامزن ہے. ہاں جی. اور حفظ کی کلاس جو ہے ہمارے مدرسے کے اندر وہ بھی الحمدللہ 2 سال عرصہ ہوا جاری ہے، شروع ہے. ہاں جی. اور کئی بچے جو ہیں انہوں نے تقریباً نصف کے قریب قرآن پاک حفظ کر لیا ہے. تو یہ بھی بہت بڑی ایک ہمارے لیے ایک نئی بات ہے. ہاں جی. تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمارے اس مسجد کے اندر یہ ایسا نظام عطا فرمایا. ہاں جی. ایسے ماشاءاللہ قاری صاحب عطا فرمائے کہ جن کی محنت جو ہے ہاں جی وہ رنگ لا رہی ہے. ہاں جی. اور بچے بھی خوش ہیں اور بچوں کے جو والدین ہیں وہ بھی خوش ہیں. ہاں جی. اور ہم سب ہاں جی خوشی کا اظہار کرتے ہیں. ہاں جی. اور مطمئن ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے مدرسے کے اندر کامیابی کے لیے ہمیں ایسا استاد عطا فرمائے ہیں ہاں جی، جو دن رات بچوں کی تربیت کے لیے، ہاں جی، ان کی تعلیم کے لیے کوشاں ہیں. تو آخر میں ساتھ کا پھر جو ہے وہ شکر گزار ہوں. ہاں جی. کہ جو اپنے قیمتی وقت کو ہاں جی بچوں کی قیمتی زندگی بنانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اور جی ماشاءاللہ مقبول صاحب نے اپنا موقف دیا اور دلی خوشی ہوئی کہ ماشاءاللہ قاری صاحب تو محنتی تھے ہی، ساتھ انتظامیہ نے بھی ان کا بہت زیادہ ساتھ دیا. ناظرین، آپ میرے ساتھ موجود ہیں اس مسجد کے امام و خطیب اور بچوں کے استاد. یہ صرف بچوں کے نہیں، میرے بھی استاد ہیں. کہ جب 2013 کے اندر استاد جی آصف صاحب یہاں پر آئے، اس سے پہلے کا چھوٹا سا میں اپنا واقعہ سناتا ہوں کہ میں کھل کر کسی کے سامنے نہ نورانی قاعدہ پڑھ سکتا تھا، نہ قرآن مجید پڑھ سکتا تھا. شرمندگی ہوتی تھی کہ یار نہ غنے کا پتہ ہے، نہ قلقلے کا پتہ ہے، نہ یہ پتہ ہے کہاں وقف کرنا ہے، نہ یہ پتہ ہے کہ مد کو کتنا کھینچنا ہے، کچھ بھی نہیں پتہ تھا. استاد جی نے محنت کری، 1 سال میں ان کے پاس مشق کرتا رہا. اگر میں ٹھیک ہو سکتا ہوں بڑی عمر میں تو بچے جو ہے وہ کیوں نہیں. تو اب میں آپ کو یہاں پر صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کا یہاں پر داخلہ کروائیے. یہاں پر آپ نے پوری ویڈیو دیکھی ہے، پوری ویڈیو کے اندر آپ کو سیرت النبی کے حوالے سے آپ کو جو ہے یہاں پر دعائیں میں نے بچوں سے جو ہے وہ پوچھی، ان کو آتی ہیں. یہاں پر تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت پر نہ صرف توجہ دی جاتی ہے بلکہ اچھی اور معیاری تربیت کی بھی جاتی ہے جو آپ نے ویڈیو کے اندر دیکھی. تو وہ استاد محترم سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے محنت کس طرح کی ہے، کتنی ان کو مشقت اٹھانی پڑی اس محنت میں. السلام علیکم. جی
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद जी बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे एक तो मस्जिद के अंदर ये मौका दिया कि मैं आपकी मेहनत को उम्मत मुस्लिमा के लिए एक नमूना पेश कर सकूं और दिखा सकूं। तो दूसरा ये है कि आप मुझे ये बताइए कि आपने मेहनत किस तरह की, जब आप यहाँ पर आए थे तो कोई बच्चा नहीं था, आपके ज़हन में क्या ख्याल आया, किस तरह 1 से 100 बच्चा यहाँ पर अब ज़ेर तालीम है? मैं सबसे पहले तो हुसनैन बेटा आपका भी मशकूर हूँ कि आपने माशाल्लाह यहाँ पर आप तशरीफ़ लाए और आके आपने जो आपकी मेहनत है उसको यहाँ पर भी उजागर किया, और जो हमारी मेहनत है इसको अपने ज़रिए से दूसरों तक भी पहुँचाया। और साथ साथ इसके मैं नाज़रीन से भी इस बात की दरख्वास्त करता हूँ कि मैं इससे पहले कि अपनी कारगुजारी सुनाऊं, सब नाज़रीन इस बात की पहले ये नीयत फरमाएं कि हम भी इंशाअल्लाह अपने जो बच्चे हैं, जिस तरह आपने ये वीडियो देखी है उसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के बच्चों से सवालात किए गए और पूछा गया, माशाअल्लाह बच्चों ने बहुत ही आसान अंदाज से सुनाया, हमें भी खुशी हुई माशाअल्लाह। तो इसी तरह हर एक वालिद और वालिदा के दिल की आवाज़ यही है कि मेरा बच्चा भी इसी तरह से ही निखर के सामने आना चाहिए। तो इंशाअल्लाह सारे इस बात की कोशिश मेहनत करेंगे कि अपने बच्चे को किसी न किसी मेयारी दरसगाह के अंदर पढ़ाने की मेहनत कोशिश करेंगे। जैसे हम ये अपने स्कूलों के बारे में ज़हन रखते हैं कि मेरा बच्चा जो है इलाके का जो सबसे बेहतरीन किस्म का स्कूल है वहाँ पर पढ़े, तो इसी तरह हमें ये भी एक कंसेप्ट बनाना चाहिए अपना कि मेरा बच्चा जो है वो कुरान करीम भी किसी न किसी अच्छी से अच्छी मेयारी दरसगाह के अंदर तालीम हासिल करे। कुरान करीम के मतलब हमारा अमूमन ज़हन ये होता है कि कोई किसी औरत के पास पढ़ रहा है, और हाँ अगर कोई औरत अच्छा पढ़ा रही है तो बहुत अच्छी बात है, वरना अमूमन हमारे पंजाब के अंदर ये रिवाज है कि लड़की ने किसी आम सादा सा कुरान पाक पढ़ लिया, बाद के अंदर पढ़ाने का शौक़ आ गया तो उसने अपने घर के अंदर ही क्लास लगा ली, तो हम अपने बच्चों को उन्हीं के पास ही भेजना शुरू कर देते हैं, जिसका बड़ा नुकसान ये होता है कि अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी कलाम जो कुरान करीम है उसके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म और नाइंसाफ़ी होती है कि ना तो बच्चों को हरकत का ख्याल होता है, ना ही उनकी तजवीज़ का ख्याल होता है, और किसी किस्म का उनको पढ़ना भी नहीं आता। बड़ा दुख होता है जब बच्चे 10-10 15-15 पारे पढ़ के आते हैं और जब उनका टेस्ट लिया जाता है तो एक आयत तक भी वो नहीं पढ़ सकते, और बिल्कुल कुरान करीम गलत होता है, फिर बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, उनको चलाना पड़ता है। तो एक तो इंशाअल्लाह इस बात का ख्याल रखेंगे हम कि हम अपने बच्चों को स्कूलों की तरह मेयारी दरसगाह के अंदर पढ़ाने का इंतज़ाम करेंगे इंशाअल्लाह। और रही बाकी बात यह कि यहाँ पर ये कैसे रौनक बनी, तो इसके अंदर तो मोहतरम सामीन असल बात यही है कि ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल है कि ना हमारी कोई मेहनत है इसके अंदर, ना हमारी कोई कोशिश है, बस असबाब की हद तक हम इस्तेमाल हुए हैं, अल्लाह पाक ने अपना फ़ज़ल फरमाया है, और ये आपके सामने रौनक जो है ये नज़र आ रही है। तकरीबन 2 साल मैंने मेहनत आम ही अंदाज़ के अंदर की, जिस तरह आम मसाजिद के अंदर मेहनत की जाती है, तो मेरे पास बमुश्किल 10 से 15 बच्चे हुए, और वो भी बस अजीब सा ही सिस्टम था उनका भी। लेकिन फिर अल्लाह पाक जज़ाए खैर दे, मकतब तालीमुल कुरान कराची वाले अहबाब को, उन्होंने उनके साथ रब्ता हुआ, ये चीचा वतनी के अंदर एक उनकी नशिस्त हुई, उनके अंदर शिरकत की। तो शिरकत करने के बाद जैसे ही ये निज़ाम सामने आया, चूँकि हमारे उस्ताद जी सरपरस्त थे मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब रहमहुल्लाह, उस वक्त हयात थे, अब वफ़ात पा गए हैं, अल्लाह पाक उनको जन्नत के अंदर जगह अता फरमाए और उनकी कब्र को अल्लाह पाक जन्नत का बाग बनाए। तो जब उनका नाम देखा और ऐसे ही किताब को खोल के देखा तो बहुत प्यारी लगी किताब। तो मैंने जो उस वक़्त थे मौलाना जाहिद साहब थे इस इलाके के, वो मुआविन थे, और उसके बाद फिर मौलाना अब्दुल बारी साहब मुआविन बने, तो उनके साथ रब्ता किया मुफ्ती अताउल्लाह साहब के साथ कि भाई मैं भी अपनी मस्जिद के अंदर जो क्लास चलाना चाहता हूँ, तो आप मेरी मुआवनत करें। तो माशाल्लाह उन्होंने फिर मेरी रहनुमाई की, यहाँ पर आए, तो फिर हमने एक जदीद तरह से बच्चों को तालीम देना शुरू की। उसके अंदर ना सिर्फ ये कि कुरान करीम तजवीद के साथ पढ़ाया जाता है, बल्कि अलिफ से लेके कुरान करीम की वन्नास की सीन तक सारे का सारा कुरान करीम इतनी मेहनत से पढ़ाया जाता है। हमारे बड़े फरमाते हैं कि इस तरीके से कुरान करीम को बच्चों को नाज़रा पढ़ाओ कुरान करीम
کہ اگر دیوار کے پیچھے بیٹھا ہوا بچہ تلاوت کرے، ایک حافظ ہو اور ایک ناظرہ پڑھنے والا ہو، تو دیوار کی اس طرف دوسری طرف جو سننے والا ہے وہ فرق نہ کر پائے کہ یہ ناظرہ پڑھنے والا کون ہے اور حفظ کرنے والا کون ہے۔ تو اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے ماشاءاللہ وائٹ بورڈ کے اوپر کلاس اور اجراء کے ساتھ کلاس، اس طرح سے ہم نے قرآن کریم کی محنت کو شروع کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم نے بچوں کو، چونکہ موجودہ دور کی یہ ضرورت تھی، ہم نے بچوں کے اوپر تربیت کی بھی محنت شروع کی۔ اس کے اندر بچوں کو اخلاق و آداب، مسنون طریقہ نماز کا، پانی پینے کے آداب، اٹھنے بیٹھنے کے آداب، اور اسی طرح صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، اخلاق و آداب، اور مختلف قسم کی دعائیں، اور اور اسی طرح 40 احادیث وہ یاد کروانا شروع کیں، اور عربی زبان جو ہمارا ورثہ ہے اصل، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان، قرآن کریم کی زبان، جنت کی زبان، فرشتوں کی زبان جو ہے وہ بھی، اس سے بھی انشاءاللہ الحمدللہ ہم نے بچوں کو روشناس کروانا شروع کیا۔ تو ماشاءاللہ بچوں نے بہت ہی آسان انداز سے اس کے اوپر کارکردگی ہمارے سامنے لائی، اور جیسے ہی یہ پھر اس پھول کی اور گلشن کی جب خوشبو ارد گرد پھیلنا شروع ہوئی تو لوگوں کے سامنے آئی یہ چیز، لوگوں نے دیکھا کہ ہاں واقعتاً ہی یہ ایک محنت ہے اور ہمارے بچوں کے اندر بھی یہ چیز ہونی چاہیے۔ تو پھر الحمدللہ لوگوں نے ہماری طرف رجحان کیا، اور اب الحمدللہ ہمارے یہاں پر اس جامع مسجد فاروقیہ کی یہ جو ناظرہ اور حفظ کی کلاس کی صورتحال یہ ہے کہ پورے گاؤں سے، گاؤں کی ہر کونے سے، بلکہ گاؤں سے باہر سے بھی، جو دور دور کی جو آبادیاں ہیں وہاں سے بھی بچے یہاں پر ہمارے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اور ناظرہ قرآن کریم بھی پڑھتے رہے، اور حفظ کے اندر بھی بعض بچے آئے، اور پھر ماشاءاللہ پورے گاؤں سے اب الحمدللہ ہمارے پاس بچے آ رہے ہیں۔ اور اسی طرح یہاں پر چونکہ مسلک کے اوپر کوئی محنت نہیں کی جاتی، بعض لوگوں نے اس کے اوپر بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا کہ بھئی یہ جو ہیں یہ دیوبندی، بچوں کو دیوبندی بنا رہے ہیں، اور بچوں کو یہ درود پاک سے منع کر دیں گے اور ختم درود سے منع کر دیں گے، مرنے کے بعد یہ تمہارا بھی کوئی پیچھے دعا کرنے والا بھی نہیں ہوگا۔ یہ ساری کی ساری یہ باتیں بہت لمبی بحث والی باتیں، میں ان کے اندر اب بھی نہیں جانا چاہتا۔ بس مختصراً بات یہ ہے کہ ہم کسی بچے کو نہ دیوبندی بناتے ہیں، نہ بریلوی بناتے ہیں، نہ اہل حدیث بناتے ہیں ان کو۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ بچہ جو ہے وہ دیوبندی ہو، بریلوی ہو، یا پھر یہ ہے کہ مسلک اہل حدیث کا سے تعلق رکھنے والا ہو، لیکن قرآن کریم جو ہو وہ پڑھے تو وہ تجوید کے ساتھ پڑھے، اور اسی طرح تربیت اس کی اتنی کر دی جائے، اتنی تربیت کر دی جائے کہ وہ کچھ نہ بنے لیکن اچھا مسلمان اور اچھا شہری ضرور بن جائے، اور اسی طرح بچے کو اپنے گھر کے اندر اٹھنے بیٹھنے کے آداب آ جائیں، اور جب دنیا سے رخصت ہو تو اس کا خاتمہ ایمان کے اوپر ہو۔ یہ ہماری محنت ہے۔ الحمدللہ یہاں پر ہم کسی بھی مسئلے کے اوپر محنت نہیں کرتے، بس بچوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ بیٹا آپ مسلمان ہو، اور مسلمان کی شان یہ ہے، آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رابطہ اور تعلق یہ ہے، اور آپ نے اپنی نماز کی حفاظت اس طرح سے کرنی ہے، اور آپ نے دین کے ساتھ اپنا تعلق اس طرح سے قائم رکھنا ہے۔ یہ اس طرح کے مختلف قسم کی ان کو چیزیں یاد کروائی جاتی ہیں، اور مختلف قسم کے ان کو اخلاق اور آداب سکھائے جاتے ہیں، جس کے ذریعے سے بچہ یہاں سے پڑھنے کے بعد معلوم نہیں کہ ان کا مقدر جو ہے وہ رزق کا کہاں کہاں لکھا ہوا ہے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ہمارے پاس جو پڑھنے والا بچہ ہوگا اگر کفر کے جمگٹھے کے اندر بھی بیٹھا ہوا ہوگا تو وہاں پر بھی انشاءاللہ اپنے ایمان کو بچا کے ضرور لائے گا۔ یہی ہماری محنت ہے۔ اللہ پاک جزائے خیر دے حسنین بھائی کو بھی، اور اسی طرح جزائے خیر دے یہ جو ہمارا پروجیکٹ چلانے والے ہیں تربیت کا اور تجوید کے ساتھ چلانے والے جو نظام چلانے والے ہیں ان کو بھی، اور مسجد کی انتظامیہ کو بھی کہ ماشاءاللہ انتظامیہ نے میرا بہت زیادہ سارا ساتھ دیا، اور جو بھی مشکل پیش آئی یہ میرے شانہ بشانہ کھڑے رہے۔ شاید کہ اگر میں اکیلا چلتا تو اتنا کامیاب نہ ہو سکتا۔ ان حضرات نے میری ہر طرح سے حوصلہ افزائی بھی فرمائی، اور میری ہر طرح سے انہوں نے معاونت بھی کی، اور میرے ساتھ شانہ بشانہ ہو کے چلے۔ الحمدللہ یہ جو محنت نظر آ رہی ہے، جب بچے اتنے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ صرف میرے اکیلے کی محنت نہیں ہے، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے۔ اسباب کے طور پر میں اور میرے انتظامیہ اور میرے ساتھ محبت کرنے والے جو دوست احباب ہیں، جو ان کا یہ ثمرہ ہے جو آپ کے پاس نظر آ رہا ہے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ ہماری اس محنت کو اللہ تعالیٰ اپنے دربار میں قبول فرما لے، اور اسی کو ہماری نجات کا ذریعہ بھی بنا دے۔
किया, उस्ताद मोहतरम ने भी अपना मौक़िफ़ पेश किया और नाज़रीन इसी तरीके से इंतज़ामिया ने भी अपना मौक़िफ़ पेश किया। मैंने शुरू में 2 मुहावरे बोले थे कि जादू वो जो सर चढ़ के बोले, और बोल रहा है, आपने पूरी वीडियो में देखा। और दूसरा मुहावरा बोला था कि कतरे कतरे से दरिया बनता है और मैं दरिया में मौजूद हूँ, तो आपने दरिया की रवानी भी देखी। तो और इसी तरीके से आखिर में यही कहूँगा कि ए मोमिनो सुनो हकीकत कुरान की, जन्नत में ले के जाएगी तिलावत कुरान की। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।